तशद्दुद और नफरत का बयानिया नाकाबिले कबूल है। आज़ाद कश्मीर में जो हालात पैदा किए गए वो किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। बगावत पर उकसाने की कोशिश भारत का एजेंडा है, ये एजेंडा नहीं चलने देंगे। आज़ाद कश्मीर के सियासी रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सरदार अतीक ने कहा कि कश्मीरी अवाम ने इंतशारी गिरोह को मुस्तरद कर दिया। फौज में बगावत कराने की बातें नाकाबिले मुआफ़ी जुर्म है। जिन्होंने ऐसी बातें की उन्हें फांसी दी जाए। गुलाम कादिर ने कहा कि जो हालात पैदा किए गए वो किसी सूरत बर्दाश्त नहीं। बगावत पर उकसाने की कोशिश भारत का एजेंडा है। तशद्दुद और नफरत का बयानिया काबिले कबूल नहीं है। इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस पर हम तज्जिया भी हासिल करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार हसन साहब, जबकि तज्जियाकार सैयद मोहम्मद अली साहब ने भी हमें ज्वाइन किया है। वकार हसन साहब, कितनी ही अच्छी बात हो गई कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद बहुत सारी चीज़ें वाज़ेह हो गई। कश्मीरी रहनुमाओं की जानिब से न सिर्फ ये कहा गया कि ये भारत का एजेंडा है, बल्कि ये भी कहा गया कि ये एजेंडा किसी सूरत नहीं चलने दिया जाएगा और ख़ासकर तशद्दुद और नफरत की जो सियासत है उसको कोई जगह नहीं मिलेगी। जी बिस्मिल्लाह माफ़ी, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी। आई थिंक इस पे कमेंट करने से पहले सिर्फ टाइमिंग देख लें कि पाकिस्तान जो इस वक्त दुनिया में डिप्लोमेटिकली सक्सेस गेन कर रहा है। कश्मीर में टूरिज्म सीजन स्टार्ट हो जाता है मई जून में, और फिर इलेक्शन आ रहे हैं, तो आई थिंक टाइमिंग वाज वेरी क्रिटिकल और शायद ये दोवल के इशारे पे हुआ था। बाकी आई थिंक आज़ाद कश्मीर की गवर्नमेंट और रियासत ने काफ़ी बर्दाश्त किया, और लेकिन जब पुलिस थैले से बाहर आई तो पता चला है कि टोटली ये दिस इज एजेंडा अगेंस्ट पाकिस्तान एंड आज़ाद कश्मीर। अभी एक तरफ सैयद अली गिलानी मरहूम का कश्मीर है, जो कहते थे हम पाकिस्तानी हैं, पाकिस्तान हमारा है। एक तरफ हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की लीडरशिप है जो पता नहीं कितने अरसे से बंद है, और इतने ये बेशरम लोग हैं। मैं इनको सिर्फ रिमाइंड करा, तकरीबन 3000 हाफ विडोज है मकबूजा कश्मीर में। इस वक्त तकरीबन 14 बच्चे कैद हैं अगस्त 2019 से, और 10,000 से ज़्यादा मिसिंग पर्सन हैं। और ये कहते हैं कि हम रस्ते उस तरफ खोलेंगे, भारत का मुआवजा करना चाहते हैं पाकिस्तान के साथ। ऑक्युपाइड कश्मीर और भारत में से जहन्नम बना हुआ है मुसलमानों के लिए। रोजाना खबरें आ रही हैं मिलती की। तो ये आई थिंक दिस इज आई वुड से वेरी अप्रोप्रिएट प्रेस कॉन्फ्रेंस, और हम भी वेट कर रहे थे कि कश्मीर की जो असली लीडरशिप है सामने आए। और ये अच्छा हुआ है कि उन्होंने बड़े खुल के आई थिंक अवाम की जज्बात उनकी अक्कासी की है, और डिमांड उनकी बड़ी जेन्युइन है कि इंतसारी टोले से निकाह दिलाई जाए। और मेरे ख्याल में इनकी कैपिटल पनिशमेंट होनी चाहिए थ्रू द लॉ, बिकॉज बगावत जैसा यहाँ आज़ाद कश्मीर के जो नौजवान हैं या ऑफिसर्स हैं पाकिस्तान आर्मी में, उनको कॉल की गई, ये दिस इज अनप्रेसिडेंटेड कि आप कॉल करें फिर इस तरीके से आप जो है पाकिस्तान और कश्मीर के अंदर दरार डालने की कोशिश करें। बाकी जो देखा है रावला कोर्ट में भी, आई थिंक अवाम ने बुरी तरह रिजेक्ट किया है। पीपल आर फेड अप विद दिस टोला, और ये चारों जो कनपुतरे जिनको कहा जा रहा है, बिल्कुल आई वुड से कि दे आर गद्दार एंड दे शुड बी टेकन टू टास्क। बाकी इंशाल्लाह पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर में आगे बढ़ना है। आज़ाद कश्मीर हमारा लिबरेशन का कैंप है। बड़ा एजेंडा हमारा है कि हमने मकबूजा कश्मीर वापस लेना है, और उसके लिए एक जॉइंट एफर्ट की जरूरत है। बिल्कुल। वकार हसन साहब साथ ही रहिए। इस वक्त तज्जियाकार मरियम फातिमा साहिबा भी हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, उनसे भी बात करेंगे। लेकिन सैयद मोहम्मद अली साहब, पहले आपसे सवाल ये है कि जिस तरह से वकार हसन साहब भी कह रहे हैं कि ये टाइमिंग्स बेहद इंपॉर्टेंट हैं, इस टाइम पर जो आज़ाद कश्मीर की लीडरशिप है, असल लीडरशिप, उसका सामने आकर अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना और हालात को वाजे करना कि जो हालात पैदा किए गए थे, जो इंतशार की सूरत हाल पैदा की गई थी, वो एक प्रॉपर एजेंडा की तहत थी और ये एजेंडा आगे नहीं चलने दिया जाएगा। ये कितना अच्छा हो गया है, कितना मुस्बत और बेहतर कदम है, क्या समझते हैं आप? देखिए, मैं समझता हूँ ये जो आज़ाद कश्मीर के सियासी रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, ये बड़ी बरवक्त और बड़ी अहमियत की हामिल है कई वजह से। लेकिन सबसे बड़ी बात ये है कि आज़ाद कश्मीर के सियासी कायदीन का सामने आना और इस भारत नवाज एजेंडे और बयानिए को रिजेक्ट करना, इस बात का सबूत है कि आज़ाद कश्मीर की जो अवाम है, जो बाशऊर और गयूर अवाम है, वो मुकम्मल तौर पर नजरिए पाकिस्तान और रियासत पाकिस्तान के साथ खड़ी है, और वो पाकिस्तान के नजरिए की हामी है। और जो भी उनके गवर्नेंस के मसाइल या कंसर्न्स हैं, वो समझते हैं कि उनका ये हक और जिम्मेदारी है कि वो आइन और कानून और इखलाकियात के दायरे के अंदर रहते हुए उनको मुनसिफाना अंदाज से हल करें, ताकि हमारे आज़ाद कश्मीर के जो भाई हैं उनके मेयार ज़िंदगी को बेहतर बनाया जा सके। लेकिन अगर हुकूक का बयानिया इस्तेमाल किया जाएगा रियासत के खिलाफ एक एजेंडे को आगे बढ़ाने के लिए, एक नफरत का बीज बोने के लिए, फौज के अंदर बगावत की कोशिश करने के लिए, तो मैं समझता हूं कि ये इस बात का सबूत है कि ये लोग बिल्कुल सामने आ चुके हैं कि इनका असल एजेंडा किसके लिए काम करना है।
اور اس کے لیے یہ معصوم ہمارے جو کشمیری نوجوان ہیں ان کو گمراہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو میں یہ اپیل خاص طور پہ جو ہمارے نوجوان ہیں کشمیر کے ان کے سامنے یہ لمحہ فکریہ رکھنا چاہوں گا کہ دیکھیں کہ آپ کے حقوق کا بہانہ بنا کے کس طرح سے آپ کے اور پاکستان کے درمیان نفرتیں اور غلط فہمیاں پیدا کرنے کی یہ جو بھارتی سازش ہے اس کو آپ سمجھیں اور اس کو ناکام بنائیں, اور آپ کے تمام آپ کا مستقبل, آپ کی آزادی, آپ کے حقوق, آپ کی ترقی کا جو سفر ہے وہ پاکستان کے ساتھ جڑا ہوا ہے. ہر پاکستانی فوجی جو ہے وہ اپنا خون پسینہ جو ہے کشمیر کے لیے بہانے کے لیے تیار ہے. آپ کو یاد ہوگا فیلڈ مارشل عاصم نے جب آرمی چیف کے دور پہ کمان سنبھالی تھی تو سب سے پہلے انہوں نے آزاد کشمیر محاذ کا دورہ کیا تھا, جو کہ اس بات کا ثبوت ہے کہ ان کی جو کمٹمنٹ ہے اور پاک فوج کی جو کمٹمنٹ ہے آزاد کشمیر کی دفاع کے لیے اور کشمیر کی آزادی کے لیے, اس کا کوئی ثانی نہیں ہے, اس میں کوئی آنچ نہیں آ سکتی, اور وہ ہر کمٹمنٹ سے زیادہ محترم بھی ہے, متبرک بھی ہے اور قیمتی بھی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی خوشائن بات ہے. بالکل ایسا ہی ہے محمد علی صاحب, ان کی جانب سے تو واضح طور پر یہ کہا گیا تھا کہ کشمیر ہماری شہرگ ہے اور اس کے اوپر کسی قسم کا سمجھوتا نہیں ہوگا. ہر پاکستان کے جو شہری ہیں ان کے جذبات بھی کشمیر کو لے کر بالکل یہی ہیں. بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں, لیکن ڈاکٹر مریم فاطمہ صاحبہ آپ سے سوال یہ ہے کہ جو ایک منفی سوچ اور ایک بیانیہ پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی کہ شاید کشمیری عوام یہ چاہتے ہیں, شاید کشمیری عوام کی یہ سوچ ہے, وہ تو بالکل آشکار ہو چکی ہے, بلکہ جو سیاسی لیڈرشپ ہے اس نے سامنے آ کر حقائق بھی بتا دی اور یہ تک بھی کہہ دیا کہ فوج میں بغاوت کرانے کی جو باتیں ہیں وہ ناقابل تلافی جرم ہیں اور ایسے لوگوں کو پھانسی دینی چاہیے. اب چونکہ یہ بھارت کا ایجنڈا بے نقاب ہو چکا ہے, کیا سمجھتی ہیں آپ کہ اس کے اوپر واٹ نیکسٹ, کیا سٹیپس ہونے چاہیے تاکہ اس قسم کا ماحول, اس قسم کے جو حالات ہیں وہ دوبارہ نہ پنپ پائیں؟ جی بہت شکریہ مجھے مدعو کرنے کے لیے. ہمیں سب سے پہلے یہ انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا کہ جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی کی ہسٹری کیا ڈاکٹر مریم فاطمہ صاحبہ آپ کی آواز ڈسکنیکٹ ہو گئی ہے, آپ سے ہم دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. حارث نواز صاحب, اگر آپ نے میرا سوال سنا ہے تو یہی سوال میں آپ سے کرنا چاہتی ہوں کہ اب جو حالات سامنے آ چکے ہیں, بہت ساری چیزیں کلیئر ہو چکی ہیں, اب کیا ہونا چاہیے کہ ایسے حالات پھر سے پیدا نہ ہوں؟ دیکھیں ایک تو بات یہ ہے کہ ہم نے کشمیر میں آرمی آفیسر سب نے بڑا وہاں پر سرو کیا ہے. کشمیری عوام بہت محب وطن ہے, پاکستان سے محبت کرتے ہیں, اور یہ مٹھی بھر جو لوگ ہیں جن کو را نے اور یہ پھر یہ بہتر فارج نے انہوں نے مل کے ان کو اکسایا انتصار کرنے کی کوشش کی ہے. آپ یہ دیکھیں کشمیر کے اندر جو انڈین ہیلتھ کشمیر ہے وہاں پر عوام کی زندگی دیکھیں, ایک 10 لوگوں کے اوپر ایک وہاں پر فوجی وہاں پر کھڑا ہوا ہے. اس کے بعد ان کے نوجوانوں کو بہار جیل میں بند کیا ہوا ہے. ان کی زندگی تنگ ہے, ان کے باغات ختم, کاروبار ختم, ان کا سے جو ظلم بربری آپ کے سامنے ہے. جب وہ شہید ہوتے ہیں تو وہ پاکستان کے جھنڈے میں اپنے آپ کو ان کو لپیٹ کے وہ پاکستان میں دفن کرتے ہیں. علی سعید گیلانی کہا تھا ہم پاکستان ہمارا ہے, ہم پاکستانی ہیں, یہ ان کی محبت ہے. آپ پاکستانی مسلح افواج انڈیا کو آپ کو بچانے کے لیے, کیونکہ وہ انڈیا قبضہ کرنا چاہتا ہے, ساری فوج ہماری آپ کے ساتھ ہے. ہم نے وہاں پہ بہت عرصہ وہاں پہ بارڈر پہ ڈیوٹی دی ہیں اس لیے. اور پھر آپ کو دیکھیں بجلی 3 روپے کی مل رہی ہے, تو 12 روپے لاگت ہے, 3 روپے دے رہے ہیں. آٹا سستا, ہر چیز سستی آپ کو مل رہی ہے پاکستان سے. پاکستانیوں کے ریٹ دیکھیں, وہ دیکھیں. اور پھر اس کے بعد آپ کے سامنے پوری اعلیٰ قیادت آپ کے سامنے بیٹھی ہے. سردار قیوم کی بڑی کنٹریبیوشن ہے ان کے والد کی. اس کے بعد آپ کے سامنے بھی قادر بیٹھے ہوئے. ہر ایک پاکستانی ہے اور پاکستان محبت کرتے ہیں. پاکستان ایک بات یہ کشمیر میں کہ جو اقوام متحدہ کی قرارداد جو ہے اس کے مطابق کشمیر کو خدمت ملنا چاہیے, اور وہ ہم اس کو حل کر تیار ہیں. یہ انتشار کا ٹولہ جو انڈیا کو مار کے حق میں مار پڑی, پھر اس کو فتنہ ہندوستان کو جو خارجیوں کو مارا وہ مار پڑی ہے. اب اس کے بعد وہ آپ کے سامنے آ گئے ہیں. یہ یہاں پر کشمیر میں یہ کشمیری نوجوان ان کو خود ماریں گے, لیکن جو سرپسند ہے بغاوت کر رہے ہیں